अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ। आज मुशर्रफ साहब के कुछ चंद अल्फाज आपको सुनाएंगे कि नवाज शरीफ के मुतल्लिक उन्होंने क्या कहा। मैं वैसे कोई मुशर्रफ के हक में नहीं हूँ, मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब मुशर्रफ को पता चल गया कि नवाज शरीफ की ये हालत है, तो फिर कौम की भी उसने जो नून लीग वाले हैं उनकी हालत ये करनी थी। सुनते हैं ये पहले। 2 दफा प्राइम मिनिस्टर बने हैं, दोनों दफा फेल हुए हैं। नवाज शरीफ साहब ये इसलिए फेल हुए हैं कि इनका दिमाग, मैं इनके साथ आर्मी चीफ था 1 साल के लिए, ये दिमाग से टोटल फारिगुल बाल है। सुने जरा। बाल तो अब उन्होंने उगवा लिए हैं, लेकिन मैं समझता हूं थोड़े से बीज अंदर डालने चाहिए थे ताकि दिमाग भी उगता। कि जहां नवाज शरीफ 2 दफा प्राइम मिनिस्टर बने हैं, दोनों दफा फेल हुए हैं। अच्छा, ये मुशर्रफ साहब फरमा रहे हैं। अब अगर आप मुझे थोड़ा सा पिछले प्रोग्रामों में सुने तो आपको पता चलेगा कि मुशर्रफ साहब की वो गलती है कि इन्होंने एक एनआरओ दिया। अगर नवाज शरीफ साहब के दिमाग काम नहीं कर रहा था, वो फारिग हैं, तो आपने किस हिसाब से उनको एनआरओ दिया? ये भी एक सवाल है। अगर वो फारिग हैं तो आपका दिमाग कहाँ पे था उस वक्त? पहला तो सवाल ये है मुशर्रफ साहब से। ये पुरानी ऑडियो है, वीडियो है, मगर मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ मुशर्रफ साहब, अब आप तो वैसे ही जिंदगी और मौत की कश्मकश में पड़े हुए हैं, लेकिन ये मैसेज उन लोगों के लिए जो अभी होश में हैं, अभी जो पाकिस्तान के साथ खेल रहे हैं, वो भी इन्हीं की टीम के बंदे हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो मौजूदा है, पहला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कह रहा है कि ये बिल्कुल दिमाग से फारिग है। दूसरा जो इस वक्त मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो नवाज शरीफ के हाथों में खेल रहा है। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि हमारे जो हुक्मरान मौजूदा है या पहले वाले थे, उनको ना तो आज तक उन्होंने किसी की बात का असर लिया, ना उनको किसी बात का असर होता है, और ना ही वो कुछ सीखते हैं। ये है सबसे बड़ा जो आज पाकिस्तान में मसला बना हुआ है। अब आप देखिए कि अगर नवाज शरीफ अकल से पैदल है तो उसकी टीम की जो हालत है वो आप सबके सामने है। लोगों पर ऐसे ऐसे मुकदमात दर्ज कराए जाते हैं, लोगों की वीडियो बनाई जाती हैं, वो फिर उनको ब्लैकमेल किया जाता है। ये हालात आजकल हमारे पाकिस्तान में बने हुए जो बहुत ही अफसोसनाक है। अब या तो आप पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की बात माने जो इनसे सीनियर था, या इनकी माने, किसकी माने? तो फैसला आप खुद करें और कमेंट्स में लिखें कि इन दोनों में से कौन ठीक कह रहा है। अब आते हैं जो आजकल हालात बने हुए हैं, इमरान खान के ऊपर जो कातलाना हमला हुआ, उस पर सियासत जो हो रही है, गोलियां कितनी थी वो मैंने कल भी बताया था, इसी पे बातचीत हो रही। आज भी नून लीग के लोग इस पे आके बातचीत कर रहे हैं। और भाई जितनी भी गोलियां थी, आप मुकदमा दर्ज करें, रिपोर्ट ले, मेडिकल रिपोर्ट ले, वहां पे आके जो भी अदालत में केस जाएगा वो फिर चेक कर लेंगे। अगर उन्होंने अदालत ने जज जो आपने बैठाए हुए हैं, जिनकी आपके पास वीडियो, तो वहां भी तो आपने जाके इनके खिलाफ ही केस करा लेने। वहां से भी तो आपके खिलाफ कभी कोई केस हुआ है? वहां से भी तो आपको यही कहा जाता है कि आपने कोई पैसा नहीं लेके गए मुल्क से बाहर, कोई रसीदें देने की जरूरत नहीं है। ये सुप्रीम कोर्ट ही है ना, वॉल्यूम 10 जो 10 कहते हैं, वो आज तक नहीं खुला। तो कौन सी परेशानी आप लोगों को? अदालतें आपकी है, पुलिस आपकी है, वो हॉस्पिटल आपके है, अरशद शरीफ की रिपोर्ट अभी तक मेडिकल नहीं मिली, सब कुछ तो आपका है। एक तरफ आप कहते सरकारी हॉस्पिटल में जाएं, और दूसरी तरफ अभी तक अरशद शरीफ की रिपोर्ट नहीं आई पोस्टमार्टम। जाएं तो जाएं कहाँ? नाज़रीन, पाकिस्तान में जो मौजूदा हालात है वो खौफनाक से खौफनाक होते जा रहे हैं। इसमें मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं। अपना अपना मशवरा होता है, उसमें मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसको कोई हफ्ता 10 दिन और डिले करना चाहिए था। ये जो लॉन्ग मार्च, हो सकता है कल को जो नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आए वो कोई बेहतर सोच का मालिक हो, माइंड चेंज हो जाए, कौम की हालत देखकर वो कुछ ऐसे फैसले करे कि मुल्क को इलेक्शन की तरफ लेके जाए। पाक साफ इलेक्शन तो मुमकिन नहीं है,
کیونکہ پاک صاف چیز تو وہاں ویسے نہیں ملتی، آپ کو کھانے کے لیے نہیں ملتی. آپ پورا بازار ڈھونڈ لیں، جا کے دودھ والے سے ہی پوچھنا پڑتا خالص ہے، تو وہ بھی پتہ نہیں آگے سے خالص ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، وہ بھی کہہ دیتا خالص. تو یہ جس ملک کے حالات ہوں وہاں پہ آپ کو نہ تو الیکشن ایسے ملیں گے اور نہ ہی کوئی ایسی ابھی تک گورنمنٹ مجھے نظر آ رہی. اب آ جاتے تھوڑا سا اپنی جو عدلیہ اس کی طرف آ جاتے ہیں کہ عدلیہ کی خاموشی یہ میسج دے رہی ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ جو ادارہ ہمارے اوپر ہے وہ طاقتور ہے. حالانکہ آپ اگر غور کریں تو سب سے مضبوط جو کسی بھی ملک کے، یورپ کی اگر ترقی یافتہ ممالک کی بات کر لیں، وہاں پہ عدلیہ سب سے مضبوط ہوتی ہے. عدلیہ کے پاس اختیارات ہوتے ہیں اور وہ باقاعدہ طور پر جو فیصلے کرتے ہیں اس کے اوپر کوئی سیاست بھی نہیں کرتا آگے. اور یہاں پہ پھر توہین عدالت بھی نہیں ہوتی، کیونکہ لوگوں کو پتا ہے کہ عدلیہ نے جو فیصلہ کیا ہے سوچ سمجھ کے کیا ہے. اس میں شہر کے لوگ بھی بیٹھے ہوتے ہیں جو معزز ہوتے ہیں. ہمارے تو معزز بندہ بھی ڈھونڈنا مشکل ہے، کہاں سے ڈھونڈیں گے آپ؟ تو یہ جناب آپ کو سب سے پہلے اپنے ملک کی عدلیہ ٹھیک کرنی پڑے گی. اگر آپ عدلیہ اپنی ٹھیک کر لیتے ہیں تو آپ کی فوج بھی ٹھیک ہو جاتی ہے، آپ کے ادارے بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں. اب جو سوشل میڈیا پہ چیزیں چل رہی ہے کہ یہ پراپرٹی ڈیلر ہے، ان کے پاس اتنی پراپرٹی کہاں سے فوج کے لوگوں کے پاس آئی؟ اور یہ بھی بتایا گیا کہ ان کے بڑے بڑے اپنے پروجیکٹ ہے، پلازے ہیں، یہ ہے وہ ہے. تو یہ جب تک انکوائری نہیں ہوگی سب کی، اس وقت تک پاکستان کی حالت ٹھیک نہیں ہو سکتی. اب جو لندن میں مقدمہ درج ہوا ہے اس کے کیا رزلٹ نکلتے ہیں؟ اگر تو کوئی ثبوت مل گیا، کوئی چھوٹا موٹا بھی مل گیا، تو پھر میرا خیال ہے کہ ان کے لیے لندن میں بھی زمین تانگ ہو جائے گی. پھر یہ قطر میں جا کے رہیں گے، یہاں سے ہی بھاگ جائیں گے. لیکن اب جو لوگ کہتے ہیں کہ نواز شریف واپس آئے گا، جب تک یہ مقدمہ چلے گا نواز شریف واپس نہیں جائے گا. اگر یہاں درخواست پولیس نے لے لی ہے، اس کی انکوائری شروع ہو گئی ہے، تو اس وقت تک میرا خیال ہے کہ اگر کوئی اس میں پاور ہوئی، جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ نون لیگ کا ایک بندہ ہے جو گواہ ہے اس چیز کا ہے کہ رانا ثناء اللہ یہاں پہ آیا اور یہاں سے ہدایت لے کے گیا اور اس کے بعد جا کے یہ کام ڈالا اسے. تو یہ چیزیں اگر یہاں پہ انگلینڈ میں سامنے آ گئی تو یہاں تو انصاف ہے. یہاں پہ تو آپ کے کوئی ایسی چیز نہیں کہ وزیر قانون بھی آپ کا ہے، وزیر دفاع بھی آپ کا ہے، پارلیمنٹ میں بھی آپ تماشا لگائیں گے، ہر جگہ پہ تماشا لگائیں گے. ان لوگوں کے ارد گرد زمین تنگ ہوتی جا رہی ہے. ان کے لیے آنے والے دنوں میں اور بھی مشکلات ہوں گی. ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، کیونکہ یہ جو درخواست دی گئی ہے، میں نے وہ بیان سنا ان کا، انہوں نے کہا جی 3 گھنٹے پولیس نے ٹائم دیا ہے، اور 3 گھنٹے پولیس نے اگر ٹائم دیا ہے تو کچھ نہ کچھ تو اس میں بات ہوگی نا. اور پھر یہاں پہ یہ جو درخواست ہے وہ اب میں کوشش کروں گا کسی وکیل کے ساتھ رابطہ قائم کر کے اس کو لائن پہ لوں. اس سے پوچھیں گے کہ یہاں کیا طریقہ کار ہے ایسے، کیونکہ یہ کریمنل آ جاتا ہے. اور کریمنل میں میرا خیال ہے کہ اگر کوئی ثبوت دیا گیا ہو اور پولیس کو شک بھی پڑ جائے یا جس نے بھی یہ کیس کیا ہے، تو پھر گرفتاری بڑی ضروری ہوتی ہے. ریمانڈ، پوچھ گچھ اتنا آسان نہیں ہے پھر. اور اب میرا خیال ہے کہ یہ بھی کسی جو ماہر قانون ہے ان سے پوچھے گی کہ نواز شریف صاحب ملک چھوڑ کے جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے. اب وہاں انتخابات ہونے ہیں، ادھر یہ کیس چلے گا، کب تک چلے گا یہ بھی ماہر قانون ہی بتا سکتا ہے. اور یہ چیزیں جلد ہم آپ کے سامنے لے کے آئیں گے. ناظرین، غلطیاں انسان کرتا ہے، بھاگتا ہے، دوڑتا ہے، مگر کہیں نہ کہیں پکڑ آ ہی جاتی ہے، کہیں نہ کہیں اس کے گلے میں مصیبت پڑ ہی جاتی ہے. تو اس لیے ہوتا یہ جب انسان ایک غلطی کرتا ہے، پھر دوسری، پھر غلطی پہ غلطی، پھر اس کو ٹھیک کرنے کے لیے غلطی. تو یہ جناب آپ کو میں نے جو چیزیں بتائی ہے، یہ آج پاکستان میں آپ کو بڑی ضروری، یہ اپنا جو چیف آف آرمی اسٹاف پہلے تھے پرویز مشرف صاحب، ان کی سنائی ہے. اور اب آپ نے دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیف آف آرمی اسٹاف کیا کر رہے ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.